دیکھتے ہیں کلام مقدس میں سے دوسرا اس باب اور اس کی پہلی 5 آیات لکھا ہے، لیکن یہ جان رکھ کہ اخیر زمانہ میں برے دن آئیں گے، کیونکہ آدمی خود غرض، زردوست، شکیباز، مغرور، بدخو، ماں باپ کے نافرمان، ناشکر، ناپاک، طبعی محبت سے خالی، سنگ دل، تہمت لگانے والے، بے ضبط، تند مزاج، نیکی کے دشمن، دغا باز۔ فل سٹاپ لگا لیجئے دغا باز پر، کیونکہ آج کا میسج یہی ہے۔ ڈھیٹ، گھمنڈ کرنے والے، خدا کی نسبت عیش و عشرت کو زیادہ دوست رکھنے والے ہوں گے۔ وہ دینداری کی وضع تو رکھیں گے مگر کہ اثر کو قبول نہ کریں گے، ایسوں سے بھی ناراض کرنا۔ قرآن کے پاک کلام کا پڑھا اور سن جانا ہم سب کے لیے برکت کا وسیلہ ہے۔ بیٹھیے، تشریف رکھیے۔ ہلیلویا۔ ہم سب زندہ ہیں اور خدا کی حضوری میں ہے، اس لیے ہلیلویا، خدا کی تعریف کہ وہ ہمیں زندگی عطا کرتا ہے اور اپنے حضور آنے کی توفیق عطا فرماتا ہے۔ ہلیلویا۔ اس جو آج 10 اگست 2025 ہے اور اخیر زمانے کی جو سیریز ہے اس کا 14واں مضمون ہم سننے جا رہے ہیں۔ 14واں سرمن آج ہم سنیں گے اور آج کا مضمون ہے، آج کا ٹاپک ہے دغا باز۔ میں تھوڑا سا آپ کو ریویو کرا دوں۔ اخیر زمانہ کی اس سیریز میں ہم اخیر زمانہ کے ایسے کرداروں کو ڈسکس کر رہے ہیں جو ہمارے درمیان موجود ہوں گے، ہو سکتا ہے ہم بھی ہوں۔ اور ان میسیجز کا سب سے خاص مقصد جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ ہم کلام سنتے ساتھ تولنا شروع کر دیں لوگوں کو، دوسروں کو۔ اس کلام کو سننے کے بعد اگر تولنا ہے نا تو اپنے آپ کو تولنا، چیک کرنا ہے تو اپنے آپ کو چیک۔ سب سے پہلے کہ کہیں اس کردار میں خود تو نہیں ڈلا ہوا، کہیں یہ کردار میرے اندر تو نہیں ہے۔ جو گزرے دنوں تقریباً 3 مہینے ہو چلے ہم اس سیریز کو سن رہے ہیں اور ہم نے بہت سے ایسے نیگیٹو کرداروں کے بارے میں سیکھا ہے جو اخیر زمانہ میں ایمانداروں اور غیر ایمانداروں دونوں کے اندر، یعنی کہ ان برے دنوں کے اندر یہ کردار پیدا ہوتے چلے جائیں گے۔ اور آج جس کے بارے میں ہم سیکھنے جا رہے ہیں وہ کردار ہے دغا باز۔ بولے جی، دغا باز۔ اس کے لغوی معنی دغا باز کے ڈکشنری، اردو ڈکشنری کے مطابق جو معنی ہے وہ ہے مکار، دھوکے باز اور فریبی۔ یہ 3 اس کے معنی اردو ڈکشنری کے اندر موجود ہے۔ یہ کردار بڑے عجیب ہوتے ہیں، یہ سمجھ میں نہیں آتے ہیں، ان کے اندر بڑی عجیب قسم کی صلاحیتیں ہوتی ہیں۔ یہ عام
को ऐसे पंजाबी में कहते हैं ना, बेच के खा ले। दगाबाज, मक्कार, फरेबी, ऐसे लोग जो धोखेबाज होते हैं, उनके ताल्लुक से आज हम मैसेज सुनने जा रहे हैं। लेकिन अगर हम इसका यूनानी जुबान के अंदर मानी ढूंढे तो इसके अंदर जो दगाबाज का मानी है वो है पकड़वाने वाला। क्या जी? पकड़वाने वाला। उर्दू में मक्कार, फरेबी, और यूनानी जुबान के अंदर इसके मानी जो बनते हैं वो है पकड़वाने वाला। जो आज पुराने और नए अहदनामा में हवालों से हम सीखेंगे कि मुझे और आपको इस किरदार से कैसे बचना है। मुझे, आपको, हम सबको जाती तौर पर इस किरदार को अपने अंदर आने से रोकना है, क्योंकि इस सीरीज को आपको सुनाने का मकसद यह है कि हमने हंसना नहीं बल्कि बचना है। हालेलुया। ये कलाम इसलिए है कि हमने हंसना नहीं बल्कि बचना है। खुदा हमें बचाना चाहता है। हालेलुया। खुदा हमें बचाना चाहता है। सो आइए, आज हवाले काफी ज्यादा होंगे, तो अपनी कलीसिया के लिए ये हाज़रीन के लिए मौका होगा। अगर कोई मेरी बेटी जल्दी से निकाल ले, अगर कोई बेटा जल्दी से निकाल ले, तो बेशक ऊपर से, नीचे से, गैलरी से आप बार आवाज़ें बुलंद हवाला पढ़ सकते हैं। आमीन। चले, आज के कलाम में जो पहला हवाला देखेंगे वो है ज़बूर की किताब, 5वां ज़बूर और उसकी 6ठी आयत देखेंगे। 5वां ज़बूर उसकी 6ठी आयत के अंदर लिखा है, तू उनको जो झूठ बोलते हैं हलाक करेगा, खुदावंद को खूनख्वार और दगाबाज आदमी से कराहियत है। दगाबाज की मानी क्या? अभी हमने सीखे क्या थे जी? मक्कार, फरेबी, धोखा देने वाला। और यूनानी में क्या के मानी निकले? पकड़वाने वाला। और कलाम ज़बूर 5 और उसकी 6ठी आयत के अंदर कहता है, खुदा को खूनख्वार और दगाबाज आदमी से कराहियत है। कराहियत एक बड़ा डीप लफ्ज़ है। कराहियत कब आती है? कराहियत कब आती है? एक तो होती है नफरत, उससे अगला दर्जा होता है कराहियत। कराहियत जिसे हम कहते हैं क्रीज आती है। कब आती है? क्या देखकर क्रीज आती है? हाँ जी, गंदगी देखकर क्रीज आती है। और क्या देखकर क्रीज आती है? हाँ? कोई पुराना मरीज बदबू आती है ना उसके पास से, दूर भागता है। और किस चीज से कराहियत आती है? चलिए, ये बड़ा क्लियर है साफ सीखने के लिए कि गंदगी को देखकर क्या आती है? कराहियत। और खुदा कहता है कि मुझे दगाबाज को देखकर कराहियत आती है, क्रीज आती है। अगर मैं दगाबाज हूं तो खुदा मुझे देखकर कैसी सिचुएशन में आ जाएगा? कराहियत, क्रीज आना शुरू हो जाएगा। खुदा का दिल खराब होना शुरू हो जाएगा इसको मुझे देखकर। अगर मैं दगाबाज हूं, अगर मैं धोखेबाज हूं, अगर मैं मक्कार हूं, अगर मैं फरेबी हूं, अगर मैं पकड़वाने वाला हूं, तो खुदा मुझे देखकर
بتا رہا ہے، میں نہیں کہہ رہا. زبور 5 اور اس کی 6 آیت کہہ رہی ہے خدا کو خون خار آدمی، یعنی کہ جو انسان کا خون بہاتا ہے اس سے، اور اس سے جو دھوکہ دیتا ہے، جو مکاری اور فریبی کرتا ہے، اسے دیکھ کر خدا کو گرائیت آتی ہے. تو بچیے، ہمیں خدا کی آنکھوں کا تارا ہی رکھتے. بولے ہاللیلویا. وہ ہم سے پیار کرتا ہے. اس نے ہماری خاطر اپنے بیٹے کو قربان کیا ہے. اس نے ہماری خاطر دنیا جہان کو بدل کے رکھ دیا ہے. اس نے ہمارے لیے نجات کا راستہ کھول دیا تاکہ ہم گنہگار نہ رہیں، ہم بچ جائیں. اور اگر پھر بھی ہم دغا بازی کی طرف جاتے اور خدا کو کرائیت دلاتے ہیں تو ہم بہت بڑے خطرے میں. تو ہمیں دغا بازی سے بچنا ہے. امثال 14 باب اور اس کی 25ویں آیت کے اندر لکھا ہے گواہ جان بچانے والا ہے. کیا جی؟ گواہ جان بچانے والا ہے پر دروغ کو دغا بازی کرتا ہے. جب کسی کی گواہی دیتے ہیں تو ہم جان بچانے کے لیے کسی کی گواہی دیں، کیونکہ جھوٹی گواہی دغا باز کی گواہی کہلاتی ہے. دروغ کو دغا بازی کرتا ہے. جھوٹ بولنے والا دغا بازی کرتا ہے. جھوٹ بولنے والا مکاری کرتا ہے. جھوٹ بولنے والا فریب دیتا ہے. اور خدا جان بچانے والے کو پسند کرتا ہے. بولے ہیں خدا کسے پسند کرتا ہے؟ بچانے والے کو، کنجروں کو نہیں. جو دوسرے کو جھوٹ بول کر دغا بازی کرے اس کے ساتھ، اسے خدا پسند نہیں کرتا. خدا جان بچانے والے کو پسند کرتا ہے. خدا سچی گواہی دینے والے کو پسند کرتا ہے. خدا سچے اور صادق کو پسند کرتا ہے. خدا کی مرضی اس میں ہے کہ میں اور آپ جو اس کے ماننے والے ہیں، ہم دغا بازی نہیں بلکہ ہم راست بازی کو اپنی زندگیوں کے اندر آنے دیں. راست بازی ہمارے لیے ہے، ہم دغا بازی کے لیے نہیں ہے. امثال 20 کی 17 کے اندر لکھا ہے دغا کی روٹی آدمی کو میٹھی لگتی ہے لیکن آخر کو اس کا منہ کنکروں سے بھر جاتا ہے. ہاں جی، دغا کی روٹی کیا لگتی ہے؟ میٹھی لگتی ہے. مکاری کی روٹی میٹھی لگتی ہے. یاد رکھیے، ہر اس کام میں آپ کو اچھا لگے گا جو ابلیس سے جڑا ہوا ہے، کیونکہ ابلیس نے رنگینی بہت رکھ دی ہے. ابلیس نے آسانی بہت رکھ دی ہے. ابلیس نے آپ کے منہ کا ٹیسٹ برائی والا بنا دیا ہے. آپ غور کریں، جب ہم اپنے منہ سے نفرت کی بات کرتے ہیں تب کوئی بھی کسی طرح کی بھی اسے بڑا سراہا جاتا ہے، اسے کہا جاتا ہے ویری گڈ، اور آپ اچھی بات کر کے دیکھ لیں، کوئی سنتا ہی نہیں. اچھی بات پر کوئی دھیان ہی نہیں لگاتا، تعریف پر کوئی دھیان ہی نہیں لگاتا. لیکن برائی جلدی سے قبول بھی کر لی جاتی ہے اور برائی جلدی سے مان بھی لی جاتی ہے. لیکن کلام کہتا ہے دغا کی روٹی میٹھی لگتی ہے. دغا کا نفع بڑا اچھا لگتا ہے، لیکن ایک وقت آئے گا کہ دغا باز کا منہ کنکروں سے بھر جائے گا، پتھروں سے بھر جائے گا. وہ میٹھی روٹی کنکروں میں بدل جائے گی. وہ میٹھا بننا وہ بدمزگی میں بدل جائے گا. وہ جو ہمارے اندر بڑا فخر آ جاتا ہے نا کہ ہم دوسرے کے بارے میں کوئی مکاری کی بات کریں، فریبی کی بات کریں، تو ایک وقت آئے گا وہ برائی بن کر ہمارے اپنے سامنے، ہمارے اپنے منہ میں آ جائے گی. اور پھر کنکر کوئی چھپا سکتا ہے؟ وٹے کوئی کھا سکتا ہے؟ وٹے کوئی نہیں کھا سکتا، کیونکہ وٹے کھانے والی چیز نہیں ہے.
یہ دانت بڑے کھانے کے لیے، کیا کھانے کے لیے ہے؟ کیا کھانے کے لیے؟ روٹی اور بوٹی. کیا کھانے کے لیے؟ روٹی اور بوٹی. بٹ پتھر کھانے کے لیے نہیں ہے. اگر دگے کی روٹی کھائیں گے تو پھر اپنے بچوں کو بھی کھلائیں گے. کھلائیں گے؟ یس کھلائیں گے. پھر جو کما کے لائیں گے وہی کھلائیں گے نا. اور اگر ہم کوئی برائی کر کے، مکاری کر کے، فریب دے کر، کسی کا نقصان کر کے پیسہ لے کر آتے ہیں، خود بھی کھاتے ہیں، بچوں کو بھی کھلاتے ہیں، پکڑے جائیں گے. وہ روٹی آپ کے لیے پھٹا بن جائے گی. سو دغا بازی کو اپنی زندگی میں سے دور کیجئے. امثال 23 کی 3 کہتی ہے اس کے مزیدار کھانوں کی تمنا نہ کر کیونکہ وہ دغا بازی کا کھانا ہے. ہاں جی، ہمیں فکر لگی ہوتی ہے نا، فلاں بڑا اچھا کھا رہا ہے، کیسے کھا رہا ہے پتہ نہیں. کلام کہتا ہے دوسرے کی روٹی پر دھیان نہ دے، اپنی جگہ پر، اپنے کچن پر دھیان دے. تو اپنے گھر کے اندر جو تیرے پاس ہے اسے انجوائے کر جیسا بھی ہے. کیونکہ جب ہم دوسروں کی روٹی کو دیکھتے ہیں تو اگر وہ روٹی، اگر وہ مال، اگر وہ آسائشیں غلط طریقے سے کمائی گئی، محنت سے ہے، محنت ہوتی نہیں ہے، غلط قسم کی کمائی ہے، دغا بازی کی کمائی ہے، تو پھر آپ کے دل میں خواہش پیدا ہوگی میں بھی وہی لوں جو اس کے پاس ہے. تو وہ تو دغا بازی کی روٹی کھا رہا ہے. تو پھر آپ کا دل بڑھے گا، چل وہ جس طریقے نال کما کے لے آیا میں بھی لے آواں. تو پھنس گئے دغا بازی میں، پھنس گئے مکاری میں. اور پھر آنے والا وقت آپ کو نقصان دلائے. بچیے، کلیئر کیے، ہاں ہاں یا نہ نہ، بس. یہ جو مکاری، فریبی، یہ چاپلوسی چھوڑ دو اس کو. یہ آپ کے لیے نہیں ہے. آپ خدا کے بندے اور بندیاں ہیں، آپ خدا کے لوگ ہیں. آپ کے لیے بڑا سیدھا سیدھا راستہ لکھا ہوا ہے. کتنے لوگ بزنس کرتے ہیں یہاں پر موجود ہے؟ بزنس کرنے والے ذرا ہاتھ کھڑا کریں. 1 2 3 4 5 ہیں. آپ کے لیے کلام ہے، سنیے. ہم سب 11واں باب اور اس کی پہلی آیت نکال دیں. امثال 11واں باب اور اس کی پہلی آیت. میں نے کہا تھا اگر کوئی پہلے نکال لے تو پڑھ سکتا ہے. چلیں جی، 11 کی ایک کے اندر لکھا ہے دغا کے ترازو سے خداوند کو نفرت ہے، لیکن پورا بات اس کی خوشی ہے. دوبارہ پڑھ دیتا ہوں. دغا کے ترازو سے خداوند کو نفرت ہے، لیکن پورا بات اس کی خوشی ہے. بلکہ اس کے ساتھ ایک اور والا بھی دیکھتے ہیں. امثال 20واں باب نکال دیا. یہ دونوں حوالے ایک ہی تناظر میں ہیں. 20واں باب اور اس کی 23ویں آیت کے اندر لکھا ہے 2 طرح کے باٹ سے خداوند کو نفرت ہے اور دغا کے ترازو ٹھیک نہیں ہے. ہاں جی، دغا کے ترازو سے خدا خوش نہیں ہوتا. یہ جو کم تول ہے، یہ جو کم تول ہے، ضروری نہیں آپ کی کریانے کی دکان ہے تو آپ کچھ تولیں گے. اگر آپ کچھ بیچتے ہیں، کچھ بھی ہے، سونا بیچتے ہیں، پلاٹ بیچتے ہیں، آپ سبزی بیچتے ہیں، اگر آپ کے پاس باٹ کیا ہوتا ہے پتہ ہے کسی کو؟ وہ بٹے، وہ بٹے نہیں جڑے دسیا کہ منہ دے اندر آ رہے ہیں. یہ وہ بٹے
ਜਿਹੜੇ ਤਰਾਜ਼ੂ ਚ ਤੋਲ ਕੇ ਸਮਾਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। और कई बिजनेस वाले बड़े चालाक होते हैं, वो अपने बाट को वही नहीं कराते, रिन्यू ही नहीं कराते, क्योंकि वो लॉस है। वो घिस के क्या होता है, जेड़ा किलो का बट्टा है वो कितने का आ जाता है और इसमें कुछ छटाक काट के जाता है। तो वो चेक करने वाले आते हैं, वो देखते हैं कम हो गया। उसके अंदर आपने कभी देखा हो बाट के बिल्कुल नीचे एक सुराख सा होता है, उसके अंदर वो फिक्स कर जाते हैं कुछ, ताकि वो बट्टा जड़ा ना किलो का रहे। ते जेड़े दुकानदार होंदे ने मक्कार, जेड़े दुकानदार होंदे ने दगाबाज, वो अपने बट्टे रिन्यू कराउंदे ही नहीं है। वो कहते ने छटाक घट ही जाए थे है, छटाक घट ही जाता है। खुदा को पसंद नहीं है भाई। खुदा कहता है तुम्हारे पास दो तरह के बाट नहीं होने चाहिए, एक तरह के बाट होने चाहिए, दुरुस्त बाट होने चाहिए, क्योंकि वो दुरुस्त बाट तेरी कमाई में बरकत डालने का वसीला बनेंगे। तला की रोटी तो खा लेगा, कब तोल के तू थोड़ी देर के लिए तो खुश हो जाएगा, लेकिन फिर वो जो पैसा है वो निकलेगा किस तरह, वो तुझे भी नहीं पता। वो दगा का पैसा निकलेगा किधर को वो तुझे भी नहीं पता। क्यों नहीं पता? क्योंकि वो तेरे लिए फंदा बन जाएगा, वो तेरे लिए आफत बन जाएगा, वो तेरे लिए मुसीबत बन जाएगा, और तू उस दगा की रोटी का थोड़ा सा तो मजा ले लेगा, लेकिन उसके बाद भुगतेगा बहुत खतरनाक। तो आप अपने कारोबार को बड़ी ईमानदारी के साथ करें। याद रखें आपका खुदा आपकी मेहनत का अजर देने की कुदरत रखता है। हालेलुया। तो आपको देने की कुदरत रखता है, उस पर भरोसा कीजिए और दुरुस्त तोलिए और दुरुस्त बेचिए। कभी चीज अच्छी कहकर ना बेच दीजिए। लास्ट हमारे साथ बड़ा धोखा हुआ। कई बड़े तेज बनते हैं ना, मेरे घर के मैं बड़ा तेज हूं, लड़कों से भी तेज बैठे होते हैं। बच्चों की पार्टी थी, मेरे को पार्टी थी संडे स्कूल की, और हम गए मंडी, और वहां मैंने देखे बड़े खूबसूरत इतने इतने बड़े आलूओं का क्रेट पड़ा हुआ। मैंने पूछा कितने के, उसने कहा कितने के। मैं कहा यार एक क्रेट दे दो। उसने पता नहीं, हमें समझ ही नहीं लगने दी, आग झपकते उसने एक क्रेट उठाया और क्रेट के नीचे से उसने खोल के मैं दिखा, मैं कोई नीचे से खोल दिया। वो कहता जी गलती ना खोल दी। मैंने अच्छा यार चलो ओके। मैंने गाड़ी में रखवाया, ले आया। आप यकीन माने वो 7-8 किलो में से कुछ किलो को ठीक होंगे, क्योंकि वो सारे ही खराब थे। और उसने मुझे नीचे से दिखाया। कितनी देर चल गया? 800 रुपया 1200 रुपया, कितनी देर चल गया होगा? मैं ईमान रखता हूं खुदा का कलाम सच्चा है, और दगा का कमाया हुआ रुपया हमारे लिए बंदा बन जाता है। इसलिए ईमानदार आप याद रखिए, आपको इज्जत मिलेगी, ईमानदारी से आपको इज्जत मिलेगी, सच्चाई से आपको इज्जत मिलेगी। लेकिन दो तरह के बाट आपके लिए, आपके कारोबार के लिए, आपके घराने के लिए मुसीबत का सबब बन जाएंगे। आइए चंद हवाले देखते हैं, और ये हवाले साधक और दगाबाज इन दोनों को पेश करेंगे। क्या जी? साधक और दगाबाज इन दोनों को पेश करेंगे। एल्डर साहब आप दोनों अमसाल 13 बाब निकाले। एल्डर साहब पढ़ेंगे दूसरा बाब, दूसरी आयत, और साथ में पढ़ेंगे 15वीं आयत। जी शाबाश। एक क्वायर में से निकालेंगे जी बच्ची कोई। इमसाल 10वां बाब 9वीं आयत पढ़ेंगे और 31वीं 32वीं आयत पढ़ेंगे। इमसाल 13 बाब, हाँ जी, और उसकी 7 आयत, दूसरी आयत लिखा है कि
आदमी अपने कलाम के फल से अच्छा खाएगा, आदमी अपने कलाम के फल से, मुंह की बातों से अच्छा खाएगा जी, लेकिन दगाबाजों की जान के लिए सितम है। हाँ जी, दगाबाजों की जान के लिए सितम है। सितम यानी दुख है। आपका कलाम आपके लिए फल है, आपकी बातें आपके लिए फल है, आपकी बातें आपके लिए सोना है, लेकिन दगाबाज अपने लिए सितम, दुख समेट रहा है, अपने लिए दुखों को जमा कर रहा है, क्योंकि वो दगाबाज है और दगाबाज से खुदा को कराहियत है जी। 13वीं आयत भी पढ़ेंगे, 15वीं। फहम की दुरुस्ती मकबूलियत बख्शती है। जी जी, किसकी? फहम की दुरुस्ती मकबूलियत बख्शती है जी, लेकिन दगाबाजों की राह कठिन है। आज दगाबाजों की राह क्या है? कठिन है। उनको एक ऐसे रास्ते पर चल रहे हैं जहां पर उनको बड़ी दुश्वारियां आने वाली हैं। पहले पे हमने क्या देखा? दगाबाज सितम उठाएगा, दुख उठाएगा। दूसरे नंबर पे उसकी राह क्या हो गई है? मुश्किल हो गई है, कठिन हो गई है। लेकिन साधकों का क्या हाल है? तीसरा पढ़े, इंसान 10वां बाब 9वीं है। साधकों का मुंह हयात का चश्मा है, जी, साधकों का मुंह हयात का चश्मा है, लेकिन शिरों के मुंह को जुल्म ढाल शरीर जो है ना, उनके लिए रास्ते में मुश्किलात है, उनके लिए परेशानियां हैं। अमसाल 10 की 9 हमने अभी देखी है। लेकिन जो कच रवि करता है जाहिर हो जाएगा, रास्तों बेखटके चलेगा। हाँ जी, अमसाल 10 की 9 है, ये रास्तबाज बेखटके चलेगा, लेकिन दगाबाज की राह क्या हो गई है? दगाबाज डर डर मरेगा, दगाबाज दुख की हालत में रहेगा, लेकिन रास्तबाज क्या जी? बेखटके भागा जा रहा है, बेखटके भागा जा रहा है। और रास्तबाज बुलंद आवाज के साथ कहता है, आगे राह जैसी भी हो, आगे राह उसे जैसी मर्जी हो, लोग के आगे ना जा, लोग के आगे ना जा। लेकिन वो क्या कहता है? वो कहता है खमात के साया की वादी में से मेरा गुजर हो, मैं किसी बला से नहीं डरूंगा, क्योंकि तू मेरे साथ है। ये है साधक का ईमान और ये है साधक की राहें। बोले हैं साधक की राहें बड़ी आसान है, लेकिन बड़ी आसान से मुराद क्लियर है, लेकिन जो दगाबाज है वो कठिन राह पर चल रहा है। 10वें बाब की 31वीं आयत में देखेंगे, साधक के मुंह से हिकमत निकलती है, लेकिन कच को जुबान काट डाली जाएगी। हाँ जी, हिकमत निकलती है। साधक और दगाबाज में फर्क देख रहे? साधक के मुंह से क्या निकल रहा है? हिकमत। साधक के मुंह से निकल रही है सच्चाई, साधक के मुंह से निकल रही है खुदा की बातें, लेकिन कच को झूठी जुबान काट डाली चाहिए। सो मैं और आप साधक बनिए, क्योंकि सदाकत मेरे और आपके लिए है। अमसाल 11 की 3 ये भी रहिए, शाबाश। 11 की 3 कहती है, रास्तबाजों की रास्ती उनको उनकी रहनुमाई होगी, लेकिन दगाबाजों की कच रवि उनको बर्बाद कर देगी। लो जी, दगाबाजों की एक और गिफ्ट मिल गया, और गिफ्ट क्या मिला है? 3 गिफ्ट। तीसरा गिफ्ट उनको क्या मिल गया जी? बर्बादी। बर्बाद हो जाएंगे, बर्बादी आ जाएगी। तो क्या आप चाहते हैं कि दगा की रोटी खाए और फिर बर्बाद हो जाए? कभी भी नहीं चाहेंगे। इसीलिए तो पौलुस रसूल ने दूसरे
تموتی 3 बाब की पहली 5 आयत के अंदर आखिर ज़माने की बातें हमें सिखा दी कि हमें इन बातों में फंसना नहीं, बल्कि बुलंद आवाज से कहिएगा, फंसना नहीं बल्कि बचना है। ये बचाने के लिए आज से 2000 साल पहले लिखा गया, और ये बचाने के लिए आज 10 अगस्त 2025 को आपको कलाम सुनाया जा रहा है कि दगाबाजी की रोटी बर्बादी की तरफ लेकर जाती है, दगाबाजी की राहें बर्बादी की तरफ लेकर जाती हैं, दगाबाजी आपको नुकसान पहुंचाएगी। इम्साल 11:6 के अंदर ही देखें, रास्तबाजों की सदाकत उनकी रहाई है, रहाई देगी, लेकिन दगाबाज अपनी ही बदनीयती में फंस जाएगा। हाँ जी, कैसा मजे, किसी को फंसाने की जरूरत नहीं, दगाबाज को पड़ेगी। 4 बंदे तो 4 लेगा, लेकिन 5 में 4 फंस जाएगा, क्योंकि कोई शेर ਨੂੰ सवा शेर टक्कर जाता है, शेर को सवा शेर टक्कर गया, अपनी सारी दगाबाजी निकल जाएगी, अपनी सारी मकारी निकल के हाथ में आ जाएगी, अपनी सारे फरेब दूर हो जाएंगे, क्योंकि कलाम जानता है कि दगाबाज का हाल क्या होने वाला है। आज मुझे और आपको भी पता चल रहा है सादक किस सरफराजी में रहेगा और दगाबाज किस बर्बादी में रहेगा। सितम उसकी जिंदगी में, दुख उसकी जिंदगी में, उसकी राहें कठिन हो जाएंगी, और अभी हमने देखा कि उसकी बदनीयती में वो खुद ही फंस जाएगा, उसके पास राह कोई नहीं होगी। 10:32 में भी देख लें तो लिखा है, सादक के होंठ पसंदीदा बात से आशना है, लेकिन शरीरों के मुंह कज कोई करते हैं। वाले और भी हैं, अगर किसी को चाहिए होंगे तो ले लीजिएगा। आखिरी वाला देखते हैं, अम्साल 28वां बाब और उसकी 8वीं आयत देखते हैं। अम्साल 28 की 8 लिखा है, जो नाजायज सूद और नफा से अपनी दौलत बढ़ाता है, वो मस्कीनों पर रहम करने वालों के लिए जमा करता है। सूद एक ऐसी बीमारी है जो हमारे माशरे को लग गई हुई है। आज हमारे घराने सूद में फंसे हुए हैं, और पहले तो एक खास कौम होती थी ना जिससे सूद के पैसे मिलते थे, और असली सारे ही वो बड़े हुए हैं। हम माफी नहीं करते, हम छोटी, मैंने खुद खानदानों में ये बात देखी है, छोटी छोटी रकम लेकर उस पर भी रकम मांगते, नफा, नाजायज नफा, सूद, नाजायज दौलत, और ये जुल्म है और कुछ नहीं है कि हम एक दूसरे की मदद करने की बजाय, एक दूसरे का हाथ मिटाने की बजाय, एक दूसरे को अपलिफ्ट करने की बजाय हम नाजायज नफे की तरफ चल निकलते हैं। 10,000 क्या चीज होती है? मैंने खानदानों में से सुना कि फलां से मैंने 10,000 लिया, उसने कहा हर महीने 1,000 ऊपर लूंगा या लूंगी। मैंने खुद देखा, वो फंसेंगे आप, ये दौलत आपका फंदा बन जाएगी। ये जो हम दौलत इकट्ठी कर रहे हैं, तो कलाम में क्या लिखा है? ऊंचे महल चुमारे तेरे, हाँ जी, ऊंचे महल चुमारे तेरे होरना ने मल लेने थे। तो ये जो जमा कर रहे हैं ये मिस्कीनों तक पहुंच जाएगा। कैसे पहुंचेगा ये खुदा को पता है, लेकिन जमा आप गलत तरीके से कर रहे हैं, आपके काम नहीं आएगी, आपकी औलाद के काम भी नहीं आने वाला है पैसा। हमदर्दी, प्यार, मोहब्बत को जगाएं, एक दूसरे के साथ खड़े हो जाया करें। छोटी छोटी बातों में कोई नहीं, मिल जाते हैं, एक दूसरे को थोड़ा थोड़ा हेल्प किया करें। अगर जरूरत हो तो कोई आ जाए आपके पास, उन 9 ताला ना सुनाया करो, यस ओके ठीक है,
ہے تو ٹھیک ہے، نہیں ہے تو وہ ایک غلط بات ہے، کہیں نہیں، سوری نہیں ہے۔ ناجائز نفع سود خدا کو پسند نہیں ہے۔ نکلیے اس میں سے، یہ گندا دھندا ہے، یہ گندا دھندا ہے، یہ کوئی اچھی کمائی نہیں ہے، یہ دغا بازی کا پیسہ ہے۔ اور کلام کہتا ہے خدا تو دغا بازوں سے کرائی دیتا ہے، کتنی چاہتی ہے۔ تو کیا ہم ایسا چاہتے ہیں آپ سے قریب جائے خدا کو؟ اور تریب سنڈر منڈر ہو کہ اندر خدا تو دیکھے گئی یار مجھے اس شخص کو دیکھ کر کچھ ہوتا ہے۔ میں نہیں کہہ رہا، کلام کہہ رہا، کلام کی باتیں۔ تو ہم نے ان ہتھکنڈوں سے باز رہنا ہے۔ ہم ساتھ دوسرا باب دیکھتے ذرا، نہیں رہا گیا مجھ سے، بڑی اچھی ورس ہے، 21ویں آیت اور 22ویں آیت دیکھیں۔ کیونکہ راست باز ملک میں بسیں گے اور کاہل اس میں عفاف نہیں قابل، لیکن شریر زمین پر سے کاٹ ڈالے جائیں گے اور دغا باز اس سے اکھاڑ پھینکے جائیں گے۔ دغا باز اکھاڑ پھینکے جائیں گے، دغا باز قائم نہیں رہیں گے۔ اپنے اندر دغا بازی کی سوچ کو مت آنے دیجئے، مکاری کی سوچ کو مت آنے دیجئے۔ اور یونانی میں کیا مطلب ہم نے دیکھا؟ پکڑوانے والا۔ آئیے ذرا لوکا کی انجیل میں چلتے ہیں، شاباش، لوکا 22:4 دیکھتے ہیں۔ لوکا 22 باب اور اس کی 4 آیت کے اندر لکھا ہے، بلکہ 30 آیت سے بٹ اور شیطان یہودا میں سمایا جو اسکریوتی کہلاتا اور ان 12 میں شمار کیا جاتا تھا۔ اس نے جا کر سردار کاہنوں اور سپاہیوں کے سرداروں سے مشورہ کیا کہ اس کو کس طرح ان کے حوالہ کرے۔ وہ خوش ہوئے اور اسے روپے دینے کا اقرار کیا۔ اس نے مان لیا اور موقع ڈھونڈنے لگا کہ اسے بغیر ہنگامہ ان کے حوالے کر دے۔ پکڑوانے والا، اس کا مطلب یہودا اسکریوتی کیا نکلا؟ کیا نکلا؟ دغاباز، پکڑوانے والا، مکار، ساتھ رہتا تھا، بوسے لیتا تھا۔ جب پکڑوانے آیا تو کیا کیا؟ یسوع مسیح کے آ کر بوسا دیا۔ اس کا مطلب سارے بوسے پیار والے نہیں ہوتے، تو کانی والے بھی ہوتے، فریبی والے بھی ہوتے۔ اور یہودا اسکریوتی استاد کو پکڑوانے کے لیے دغا بازی کر۔ کم ماں چرچ بی کیئرفل، چرچ خدا آپ سے پیار کرتا ہے اور نہیں چاہتا کہ ہم اس کردار کا حصہ بنے۔ اب ہم نے کیا دیکھا؟ دغا بازوں کا انجام کیا ہوگا؟ ناگہان گریں گے، منہ کنکروں سے بھر جائیں گے، روح کی شکستگی ہو جائے گی، ملامت ان کا حصہ بن جائے گی، بھلائی نہ دیکھیں گے، ستم ان پر ہوگا، زبان کاٹ ڈالی جائے گی، برباد ہو جائیں گے اور ان کی نعمتیں دوسرے انجوائے کریں گے۔ کیونکہ خدا کرائیت کھا جاتا ہے، خدا چاہتا ہے کہ ہم وفادار رہیں، پیار کرنے والے رہیں، قربانی دینے والے رہیں، دکھ اور سکھ میں خاندان جڑے رہیں، دکھ اور سکھ میں کلیسیا جڑی رہے، دکھ اور سکھ میں کلیسیا اور لیڈر جڑے رہے، خاندان میں میاں بیوی ایک رہیں، بچے اور ماں باپ ایک رہیں۔ یہ خدا کی مرضی ہے۔ خدا دغا بازی نہیں چاہتا، مکاری نہیں دیکھنا چاہتا، فریب نہیں دے چاہتا کہ ہم ایک دوسرے کو دیں۔ وہ چاہتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے لیے قربانی دینے والے ہوں۔
मत्ती 24:10 के अंदर जब यीशु मसीह ने आने वाले वक्त के बारे में बताया, 24:10 के अंदर लिखा है, और उस वक्त बतेरे ठोकर खाएंगे। यानी उस वक्त कब? आखिर ज़माने में। उस वक्त कब? जब बुरे दिन आएंगे। उस वक्त कब? जब क़यामत नजदीक होगी, जब यीशु मसीह अपने लोगों को यानी कलीसिया को लेने के लिए आने वाला होगा, उस वक्त बतेरे ठोकर खाएंगे और एक दूसरे को पकड़वाएंगे और एक दूसरे से अदावत रखेंगे। ये आखिर ज़माने की खतरनाक हालत होगी। एक दूसरे को पकड़वाएंगे यानी कि एक दूसरे के साथ दगाबाजियां करेंगे। आइए आज यीशु मसीह की हुजूरी में जोर मांगे ताकि वो हमें दगाबाजी नहीं, ईमानदारी अता करे, वो हमें रास्तबाजी अता करे, वो हमें अपने हुजूर वफादारी अता करे, ताकि हम दगाबाजी का खाना ना खाएं, हम दगाबाजी की जिंदगी ना गुजारें। दगाबाजी की जिंदगी कंकरों से भर जाएगी हमारे मुंह को। थोड़ी देर के लिए तो मीठी लगती है, लेकिन उसका अजर बहुत सारी तकलीफ और बहुत ज्यादा नुकसान है। आओ अपनी जगह पर खड़े हो और चंद लम्हों के लिए हम सब यीशु मसीह को अपनी जिंदगी में आने दें।